बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अफ़गान मुहाजिरीन की इनख़ला और उनकी जो कैटेगरी है प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड होल्डर यानी पीओआर कार्ड की, उनकी यकुम जनवरी से लेकर अब तक कितने अफ़गान मुहाजिरीन वापस गए हैं, उसकी तफ़सीलात आपके सामने रखूँगी और जो रीज़न कि वो प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड होल्डर्स किस रीज़न से कितनी तादाद में वापस गए हैं, वो डेटा आपके सामने रखूँगी और साथ-साथ पंजाब से, केपी से, बलूचिस्तान से, इस्लामाबाद से, सिंध से, कश्मीर से कितनी तादाद में प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड होल्डर्स फिलहाल वापस गए हैं, इन तमाम का जो एक डेटा है वो आपके सामने रखूंगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली जो मजीद वीडियोस है वो बर वक्त आप तक पहुंच सके। अफ़गान मुहाजिरीन की इनख़ला क्योंकि सेकंड फ़ेज़ 2025 में ये शुरू हुआ है और इसमें मरहलावार अफ़गान मुहाजिरीन की वापसी जो है वो की गई और उसमें सबसे पहले अफ़गान सिटीज़न कार्ड होल्डर्स और वो अफ़गान मुहाजिरीन जिनके पास किसी भी किस्म के कोई दस्तावेज़ात मौजूद नहीं थे या वो इल्लीगल थे पाकिस्तान में, उनकी इनख़ला जारी की गई और उसके बाद तमाम जो अफ़गान बाशिंदे हैं, चाहे वो किसी तीसरे मुल्क में जाने के ख्वाहिशमंद थे, उनको भी पाकिस्तान ने 2 ऑप्शंस दिए थे कि या तो उस तीसरे मुल्क से जहां वो जाना चाह रहे हैं वहां से उनको कोई जवाब आए या तो फिर उनको भी डिपोर्ट किया जाएगा। और अब जो प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड होल्डर्स है उनकी वापसी और उनकी इनखला जो है वो इस वक्त जारी है। यूएनएचसीआर क्योंकि यूएनएचसीआर वो इदारा है जिसके मातहत अफगान जो प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड यानी पीओआर कार्ड होल्डर्स है या जो अफगान बाशिंदे जो कि यूएनएचसीआर के अंडर आते हैं, उनकी जो कैटेगरी और उनकी जो फिगर है वो यूएनएचसीआर की जानिब से हर कुछ दिन बाद जारी की जाती है कि अब जो यूएनएचसीआर असिस्टेड जो अफगान रेफ्यूजीज थे वो इतनी तादाद में वापस गए हैं। अफगानिस्तान पहुंचने के बाद वो किस सूबे में ज्यादा तादाद में गए हैं और पाकिस्तान के किस सूबे से ज्यादा वापस गए हैं और जो रीजन था वापस जाने की वो क्या थी। तो ये तमाम जो एक फिगर है, ये तमाम जो एक कलेक्टिव जो डेटा है वो यूएनएचसीआर की जानिब से जारी की जाती है और ये गुज़िश्ता रोज जो यूएनएचसीआर की जानिब से जो ये एक ओवरऑल जो ओवरव्यू था अफगान मुहाजिरीन की वापसी से मुतालिक ये पब्लिश किया गया है, जारी किया गया है। तो इसके ऊपर बात करेंगे जिसमें उनकी जानिब से ये कहा गया है कि जो अफगान जो रेफ्यूजीज थे जो कि यूएनएचसीआर के अंडर थे यानी यूएनएचसीआर से वो एफिलिएटेड थे जैसे कि प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड होल्डर्स, उनकी तादाद यकुम जनवरी से लेकर 30 सितंबर तक यानी अक्टूबर के ये जो महीने गुजरे हैं इन्होंने इसको उसमें काउंट नहीं किया है, लेकिन उन्होंने 30 सितंबर तक जो डेटा दिया है उसमें उन्होंने कहा है कि रजा कराना तौर पर वापस जाने की जो तादाद है, अच्छा इसमें डिपोर्टेशन की अलग है लेकिन रजा कराना तौर पर जो जाने की तादाद है वो सिर्फ मैं मेंशन कर रही हूँ, फिर बाद में आप लोग कमेंट करते हैं कि आपने कंफ्यूज कर दिया है। इस वक्त जो फिगर मैं मेंशन कर रही हूँ, फिगर जो मैं बता रही हूँ वो उन अफगान बाशिंदों की है प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड होल्डर्स की जो रजा कराना तौर पर यकुम जनवरी से लेकर 30 सितंबर 2025 तक वापस गए हैं। तो उनकी तादाद यूएनएचसीआर ने जो डेटा शेयर किया है उसके मुताबिक 97,282 उनकी तादाद बनती है जो कि रजा कराना तौर पर इन महीनों के अंदर वापस वो अफगानिस्तान पहुंचे हैं, जिसमें से तकरीबन जो 24,105 थे उनको यूएनएचसीआर की जानिब से अफगानिस्तान में भी फैसिलिटेट जो है वो किया गया है, उनको हाउस होल्ड्स यानी घर जो है वो उनको रिहाइश जो है वो मुहैया की गई है और 155 यूएसडी जो है वो उनको जो इमदाद की मद में भी फराहम जो है वो किया गया है। इसके अलावा जो पाकिस्तान से अफगान मुहाजिरीन यानी ये जो तकरीबन 1 लाख के करीब जो अफगान मुहाजिरीन वापस गए हैं, तो ये वहां पे जाके सबसे ज्यादा जो तादाद थी वो नंगहार जो है डिवीजन में वो गए हैं जिनकी तादाद तकरीबन 20,518 बनती है जो कि उस रीजन में पाकिस्तान से वापस जाने के बाद उस रीजन में वो गए हैं। उसके अलावा काबुल में तकरीबन 17,025 जो प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड होल्डर्स जो वापस पाकिस्तान से वापस गए हैं वो वहां पे बसे हैं और जो रीजंस थे कि यूएनएचसीआर ने जो रीजंस इसके आगे मेंशन किया है कि वजूहात क्या बनी कि ये जो रजा कराने तौर पर प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड होल्डर्स वापस गए हैं, क्योंकि प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड होल्डर्स की जो मुद्दत थी पाकिस्तान में खत्म जो हुई है वो
ایک تو 30 جون تھا جو کہ اس میں مزید توسیع کر کے 31 جو یعنی اگست جو ہے وہ رکھا گیا تھا. تو اس سے پہلے بھی جو پروف آف رجسٹریشن کارڈ ہولڈرز جو کہ رضا کرانہ طور پر اگر کوئی جانا چاہ رہا تھا تو پاکستان ان کو جانے دے رہا تھا, لیکن جو ڈپورٹیشن کی تھی اس دنوں بھی جب ایس ایس سی کی یا انڈاکیومنٹڈ کی یا انلیگل کی جو انخلا جاری تھا تو اس میں یہ ایک ہدایت جاری کی گئی تھی کہ جو پروف آف رجسٹریشن کارڈ ہولڈر سے ان کی گرفتاری نہیں کی جائے. اور بہت سارے ایسے کیسز بھی سامنے آئے تھے جس میں پروف آف رجسٹریشن کارڈ ہولڈرز کی گرفتاری ہونے کے بعد جب ان کے پاس پروف آف رجسٹریشن کارڈ تھا تو ان کو واپس سے چھوڑ دیا گیا تھا. تو یہ جو ریزنز یو این ایچ سی آر نے مینشن کیا ہے یہ وہ ریزنز ہے جب وہ بارڈر پر ایگزٹ کر رہے ہوتے ہیں تب ان سے انٹرویو کے دوران پوچھا جاتا ہے کہ آپ رضا کرانہ طور پر جو واپس جا رہے ہیں اس کی وجوہات کیا ہیں, کس وجہ سے آپ واپس جا رہے ہیں. تو سب سے زیادہ جو وجہ ہے جو کہ 55% جو افغان ریفیوجیز ہیں جو کہ واپس گئے ہیں پروف آف رجسٹریشن کارڈ ہولڈرز ان مہینوں میں, انہوں نے جو 55% نے ایک ریزن بتایا ہے اس میں فیئر آف ہراسمنٹ, اریسٹ اینڈ ڈپورٹیشن, یعنی کہ ان کو ڈپورٹ ہونے کی, گرفتار ہونے کی جو ایک ان کو ڈر تھا اس وجہ سے 55% جو پروف آف رجسٹریشن کارڈ ہولڈرز تھے انہوں نے رضا کرانہ طور پر انخلا کیا ہے. اس کے بعد جو انسرٹینٹی ریلیٹڈ ٹو پروف آف رجسٹریشن کارڈ ایکسٹینشن, یہ جو کیٹیگری تھا, یہ جو ریزن انہوں نے بتایا ہے کہ جو پروف آف رجسٹریشن کارڈ تھا اس کی ایکسٹینشن کے متعلق جو ایک جو کنفیوژن تھا کہ آیا یہ ایکسٹینڈ ہوگا نہیں ہوگا, اگر ایکسٹینڈ نہیں ہوتا ہے تو پھر ان کے ساتھ کیا کیا جائے گا. تو اس کشمکش میں جو افغان ریفیوجیز پروف آف رجسٹریشن کارڈ واپس لوٹے ہیں ان کی جو پرسنٹیج بنتی ہے وہ 18% بنتی ہے, جو کہ اس کشمکش میں کہ پروف آف رجسٹریشن کارڈ کی مدت میں توسیع کی جائے گی یا نہیں کی جائے گی تو وہ اس وجہ سے واپس لوٹے ہیں. نو پروٹیکشن ویلیو آف پروف آف رجسٹریشن کارڈ, یعنی کہ اگر آپ کے پاس پروف آف رجسٹریشن کارڈ ہے اور پاکستان میں اس کو ختم کر دیا جاتا ہے دین آپ یہاں پہ انلیگل کنسیڈر ہوں گے, اور اگر انلیگل کنسیڈر ہوتے ہیں تو پھر آپ کو ڈپورٹ, اگر گرفتار کرتے ہیں تو ڈپورٹ بھی کیا جائے گا, تو اس کی ایز سچ کوئی پروٹیکشن جو ہے وہ پھر ان کو یہاں پر نہیں ملے گی, جس کی وجہ سے 12% جو پروف آف رجسٹریشن کارڈ ہولڈرز تھے وہ اس وجہ سے واپس لوٹے ہیں. آپ اگر بات کریں صوبوں کے لحاظ سے تو سب سے زیادہ جو واپس لوٹے ہیں پروف آف رجسٹریشن کارڈ ہولڈرز رضا کرانہ طور پر وہ پنجاب پر سے لوٹے ہیں, اور اس میں تقریباً ان کی تعداد بنتی ہے 52,991 جو ہے وہ ان کی تعداد بنتی ہے جو کہ رضا کرانہ طور پر پروف آف رجسٹریشن کارڈ ہولڈرز واپس لوٹے ہیں. اور یہ ڈیٹا پھر میں بتاتی ہوں کہ 1 جنوری سے لے کر 30 سپٹمبر 2025 تک کا ہے. کے پی سے تقریباً 16,453 جو ہے وہ افغان مہاجرین واپس لوٹے ہیں. بلوچستان کی اگر بات کریں تو 14,253 جو ہے وہ افغان پروف آف رجسٹریشن کارڈ ہولڈرز واپس لوٹے ہیں. اسلام آباد کی اب تک کی اگر مجموعی صورتحال پروف آف رجسٹریشن کارڈ ہولڈرز کے لحاظ سے دیکھی جائے تو وہ یو این ایچ سی آر کے مطابق 11,814 جو پروف آف رجسٹریشن کارڈ ہولڈرز ہیں وہ اسلام آباد سے واپس افغانستان گئے ہیں. سندھ بھر میں اگر دیکھا جائے تو یہاں سے تقریباً 1,431 جو پروف آف رجسٹریشن کارڈ ہولڈرز ہیں وہی واپس گئے ہیں, اور سب سے جو کم تعداد بنتی ہے وہ کشمیر کی ہے جہاں سے صرف اب تک 320 جو افغان مہاجرین ہیں وہ واپس لوٹے ہیں. اور یہ جو ریزن تھا اور یہ تمام چیزیں تھی یہ تب ان سے پوچھا گیا تھا جب وہ بارڈر پر انخلا جو ہے وہ ان کی ہو رہی تھی اور ان کی تمام بایو میٹرک اور یہ تمام چیزیں ہو رہی تھی, تب ان سے ریزن جو ہے رضا کرانہ طور پر جانے کی ان سے پوچھی جا رہی تھی. تو یہ تمام جو فیگر ہے, میں بہت سارے آپ لوگوں کے کامنٹس یہ بھی دیکھتی ہوں کہ آپ لوگ یہ لکھتے ہیں کہ یہ جو باتیں ہیں یا یہ جو فیگر ہے یہ آپ غلط بتا رہی ہوتی ہیں یا پھر یہ اپنی طرف سے, تو یہ ایسا نہیں ہے. میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا کہ یہ یو این ایچ سی آر کا ڈیٹا ہے, یو این ایچ سی آر نے یہ ڈیٹا شیئر کیا ہے, باقاعدہ طور پر وہ پبلش کرتے ہیں, تو آپ ان کے بھی ویب سائٹ پہ جا کے دیکھ سکتے ہیں کہ یو این ایچ سی آر ہر تقریباً 1 یا 2 دن بعد جو فیگر ہے وہ ریفیوجیز کے حوالے سے وہ پرووائڈ کر دیتا ہے.
تو یہ تھی صورتحال کہ پنجاب سے، سندھ سے، کشمیر سے، اسلام آباد سے اور اسی طریقے سے بلوچستان سے اور کے پی سے کتنے مہاجرین واپس لوٹے ہیں، اور ان کے واپس لوٹنے کی وجوہات جو تھی وہ بھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہے۔ امید کرتی ہوں ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آ جاتی ہے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، ساتھ کمنٹ سیکشن میں اپنے قیمتی آراء سے لازمی آگاہ کیجیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔